बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका दोस्त, आपका होस्ट कैसर बाजवा और आप देख रहे हैं ई न्यूज़ ग्लोबल। नाजरीन, आज दिन है बुध और तारीख है 29 जुलाई 2020। आज बैठे बैठे मुझे एक गाना, जो कि पूरा तो याद नहीं, ना ही उसका कोई शेर पूरा याद है, लेकिन उसका एक फिक्रा मेरे जहन में गूंज गया, जो कुछ ऐसे था: मैं इतने जोर से नाची कि घुंघरू टूट गए। जी, शायद आप में से कुछ लोगों को इस गाने का पस मंजर या फिल्म का पता हो तो कमेंट्स में बता दीजिएगा। लेकिन मुझे ये इसलिए याद आया कि आज इंडियन मीडिया इस तरह खुशी से नाच रहा है कि उन्होंने नाच नाच के अपने घुंघरू तोड़ लिए हैं। और मुझे तो ये डर है कि अगर वो आज या कल तक सारा दिन इसी तरह ही नाचते रहे तो अपने घुंघरुओं के साथ साथ कहीं टांगे ही न तोड़वा बैठें। और अगर उनकी टांगे नाच नाच के ना टूटी तो इसके लिए वो चीन या पाकिस्तान की खिदमात हासिल कर सकते हैं, जैसे कि अभिनंदन की टूटने वाली थी, लेकिन पाकिस्तानी जो फोर्सेस थी उन्होंने उसको बचा लिया। इस सारी बात का मैं हवाला इसलिए दे रहा हूँ कि आज भारत ने जो फ्रांस से डील की थी राफेल तैयारे खरीदने के लिए, उनमें से उसकी पहली खेप, जो कि 5 तैयारों पर मुश्तमिल है, वो एक लंबा उड़ान भर के वाया मुत्तहिदा अरब अमारात आज इंडिया के अंबाला एयरबेस पे वो लैंड कर गए हैं। और लैंड वो आज किए हैं, लेकिन इसका शोर व वेला खुशी भारत में इस तरीके से मनाई जा रही थी, जो कि अभी तक जारी है, कि जैसे वो राफेल त्यारा नहीं, कोई भारत की आवाम को या उनकी हुकूमत के लिए कोई बहुत बड़ा आसमानी तोहफा जो उनको मिल गया है और जो इनके लिए एक निजात दहिंदा साबित होगा। यहाँ मैं आपको एक बात बताना चाहूँगा कि राफेल त्यारा अच्छा है, ब्लॉक 4 का त्यारा है, और इसके मुकाबले में हमारे पास, पाकिस्तान के पास JF-17 थंडर मौजूद हैं। और ये JF-17 वो तैयारा है, लड़ाका, जिसने गुज़िश्ता साल जून में फ्रांस ही में, जहाँ का राफेल त्यारा है, वहाँ के एयर शो में अपनी सुपीरियरिटी, बर्तरी पूरी दुनिया के सामने ना सिर्फ साबित की, बल्कि वहाँ से उसी बर्तरी के नतीजे में अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान को कई मुल्कों ने JF थंडर जो त्यारा है उसके लिए ऑर्डर भी दिए हैं खरीदारी के लिए। उसमें अहम बात एक ये थी कि जब त्यारे, उस शो का एक हिस्सा था कि वो उल्टी उड़ान भरते हैं, तो जो राफेल त्यारा था वो 188 किलोमीटर उल्टी उड़ान करके, तो वो अपनी जो सलाहियत थी या जो पायलट साहब थे वो उनके सांस फूल गए और वो वहीं पे वो उनकी वो प्रवास जो है, वो उल्टी प्रवास जो थी वो 188 किलोमीटर पे अपना दम तोड़ गई। जबकि हमारे जो पायलट थे उस JF-17 थंडर में सवार, उन्होंने वही उल्टी उड़ान 229 किलोमीटर करके तो दुनिया में वो भी एक वर्ल्ड रिकॉर्ड कायम कर दिया। वर्ल्ड रिकॉर्ड की बात आई तो इससे मैं एक मशहूर ज़माना, जो हमारे पाकिस्तानी पायलट थे जिनको पूरी दुनिया जानती है, बच्चा बच्चा पाकिस्तान के अंदर भी जानता है, उनका नाम है MM आलम। MM आलम वो पायलट है जिन्होंने 1965 65 ही है, मैं असल में थोड़ा बहक गया इस 1971 और 65 की जंग में। हाँ, बल्कि अब मुझे तारीख भी याद आ गई है। वो 7 सितंबर 1965 को उन्होंने इंडिया के 5 हॉक हंटर त्यारे, एक ही जो झड़प थी, आसमानी झड़प उनकी हुई उनके साथ, 1 मिनट के अंदर अंदर इंडिया के 5 हॉक हंटर त्यारे अपने सेबर त्यारे के जरिए मार गिराए, जो कि इंडिया क्या बल्कि पूरी दुनिया के लिए एक बड़ी शॉकिंग न्यूज़ थी, एक खबर थी। और उसने पाकिस्तान का और हमारे उन अजीम पायलट MM आलम का नाम तारीख में रकम कर दिया। तो यहाँ मैं ये जो नाच नाच के अपने घुंघरू तोड़ रहे हैं उनको मैं बताना चाहूँगा कि अच्छा वेपन, अच्छा त्यारा, अच्छी चीज़, उसके लिए आपके पास बेहतरीन अच्छे पायलट और जंगजू भी होने चाहिए, जो कि अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान आर्मी एक प्रोफेशनल फ़ौज है, एयरफोर्स एक प्रोफेशनल इदारा है,
اور MM عالم کے بعد ہم نے اس کا عملی مظاہرہ ابھینندن کا طیارہ پچھلے سال 27 جولائی کو گرا کے اس کا ثبوت دیا ہے. تو یہ ان کو اتنی اچھلنے کودنے کی ضرورت نہیں ہے. الحمدللہ پاکستان کے پاس نہ صرف بہترین قسم کے طیارے GF-17 اور اس سے ہم جو وزن ہیں بلکہ ان سے بہتر شاید ہوں F-16 بھی موجود ہیں. تو اگر ایسا کبھی کوئی خدا نہ خواستہ موقع پڑتا ہے تو پاکستان فضائیہ، پاکستان آرمی، انڈیا کے یہ جو رافیل طیارے ہیں ان کا بھرپور مقابلہ کرنے کی اور ان کو شکست سے دوچار کرنے کی بھرپور صلاحیت رکھتی ہے الحمدللہ. تو میری اس سلسلے میں یہی پاکستانی عوام سے ایک درخواست ہے کہ وہ یہ جو انڈیا کا ایک جشن کا سماں ہے، وویلا مچایا جا رہا ہے کہ رافیل آگے، بھائی آئے ہوں گے، آپ تو ان سے ڈرے خود ہی ان کی گن گرے سے، لیکن پاکستانی عوام ڈرنے والی نہیں ہے. میں قسم کھا کے آپ کو اپنا واقعہ بتاتا ہوں کہ 1971 کی جنگ میں سیالکوٹ میں موجود تھا، کیونکہ میری جو ننیال ہے وہ سیالکوٹ سے تھے. میں وہاں موجود تھا اور پاکستان انڈیا کی جھڑپیں ہو رہی تھیں. تو ایک دن طیاروں کی آواز آئی تو میں اور میرے جو ایک ماموں تھے وہ مجھ سے عمر میں تھوڑے ہی بڑے تھے، 4-5 سال ہی. تو ہم وہ لکڑی کی سیڑھی لگا کے چھت کے اوپر چڑھ گئے اور جا کے وہ دیکھنا شروع کر دیا کہ یہ جہاز کدھر سے آ رہے ہیں. تو ہم نے دیکھا کہ وہ انڈین جہاز تھے، کیونکہ وہ اتنی نیچی پرواز تھی کہ ان کے اوپر انڈین کے وہ نشان بھی نظر آ رہے تھے. میری عمر اس وقت تقریباً کوئی 10 سال کے قریب تھی. تو وہ جناب انہوں نے، ہم چونکہ آبادی میں تھے اور ہم وہ دیکھ رہے تھے اوپر بچے چڑھ کے بڑی خوشی سے کہ یہ کیا ہو رہا ہے، تو انہوں نے اپنے طیاروں سے راکٹ برسائے جو کہ ہماری ہی گلی میں چند گز آگے جا کے ایک گھر پہ لگے. اس کے وہ ایک بیری کا درخت تھا، اس کی شاخیں ہم نے خود جا کے بعد میں دیکھی وہ ٹوٹی ہوئی، اور راکٹ کے وہ چھوٹے چھوٹے جو ہوتے ہیں ٹکڑے، اور وہ بھی جا کے ہم نے دیکھے. تو میں یہاں بات کو شروع کرتے ہوئے بتاؤں کہ جیسے وہ 4-5 انڈیا کے جہاز تھے وہ ایسے دندنا رہے تھے، اور وہ ساتھ میں جو فائرنگ تھی یا راکٹ جو تھے برسا رہے تھے چھوٹے سائز کے. تو کچھ ہی دیر میں پاکستان کے 2 جہاز ہم نے دیکھے ادھر سے آتے ہوئے، جو فائٹر جیٹ تھے. تو جیسے ہی وہ آئے ہیں تو انڈیا کے یہ جو 5 کے 5 جہاز سے یہ تتر بتر ہو کے ایسے غائب ہوئے ہیں جیسے گدھے کے سر سے سینگ. تو یہ ہمیں رافیل کا دکھا کے اس کا وہ جشن منا کے کس قوم کو ڈرانا چاہتے ہیں؟ ہم تو وہ قوم ہے جو جنگ دیکھنے کے لیے باہر لڑائی، بندوقیں چل رہی ہوں، گولیاں چل رہی ہوں تو اس میں جا کے کھڑے ہو جاتے ہیں. تو یہ بھائی یہ اپنا جو آپ مجرا کر رہے ہو نا، یہ آپ امریکہ کو تو دکھاؤ یا کسی اور ملک کو دکھا کے خوش کرو. پاکستانی قوم اس سے ڈرنے والی نہیں ہے. رافیل کا مقابلہ کے لیے ہم تیار ہیں، چین تیار ہے، اور پاکستان کی ایئر فورس بھی بالکل تیار ہے. اگر آپ کو کوئی شک ہے تو ابھینندن کو یہ نیا رافیل دے کے بھیجیں، تو پھر دیکھیں جس طرح مودی اس وقت بڑی ہانک رہا تھا کہ اگر ہمارے پاس رافیل ہوتا تو آج جو پچھلے سال 27 جولائی تھی یہ واقعہ نہ ہوتا، اس کے نتائج کچھ مختلف ہوتے. تو مودی اس کو ابھینندن کو، یا اس سے بھی بہتر اگر کوئی تمہارے پاس پائلٹ ہے تو اسے بھیجو کوئی ایسا مس ایڈونچر کرنے کے لیے. تم شکر کرو کہ وہ تو تمہارا سستا MiG-29 تھا جو گر گیا. یہ کروڑوں اربوں ڈالر جو تم نے خریدے ہیں ان کو بھی گرا دینا تھا، اور پھر تم نے رونا تھا کسی اور طریقے سے. تو یہ رافیل سے پاکستانی قوم ڈرنے والی نہیں ہے. کیونکہ میں علامہ اقبال کے ایک شعر سے اس کا اختتام کروں گا: کافر ہے تو شمشیر پہ کرتا ہے بھروسہ، مومن ہے تو بے تیغ بھی لڑتا ہے سپاہی. پاکستان زندہ باد. دوستو مجھے اجازت دیجیے، آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں. اللہ آپ سب کا حامی و ناصر ہو. ایک بار پھر پاکستان زندہ باد.